अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मियां खुर्रम और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मरकजी रहनुमा अल्लामा फारूकुल हसन साहब मौजूद हैं। आइए इनसे सवालात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब। जी वालेकुम सलाम। पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। अल्लामा साहब, पिछले साल की तरह इस साल भी दाता साहब के उर्स पर बदनज़मी हुई। लब्बैक या रसूलुल्लाह का नारा लगाना जुर्म बन गया। आखिर इस नारे से मुखालफिन को मसला है क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका शुक्रिया कि आपने हमारा मौका दिया। देखिए जी, जितने भी दीन दुश्मन कुव्वतें हैं या जितने उनके आलयकार हैं, उन लोगों को इस नारे से यकीनन तकलीफ है। लेकिन हैरान कुन हमारे लिए ये है कि जो खाते ही इस्लाम और दीन के नाम का है, कि औकाफ के तो जितने भी चंदे और बॉक्स पड़े हैं तो जाहिर है कि दीन और इस्लाम के नाम भी खाते हैं ना जी, उन लोगों को इस नारे से तकलीफ होना ये समझ से बाला तर है। और ये यकीनी तौर पे जो अगियार के आलाकार यहाँ पे बैठे हुए हैं बड़े बड़े ओहदों पे, या खास तौर पे मैं कहूँगा कि जिस तरह डीजी औकाफ जैसे नालायक और नाहंजार लोग हैं, ये उन लोगों की नालायकी है। बाकी अपनी आंखों से देख चुके हैं कि इस नारे को खत्म करने की कोशिश नून लीग में अगर की 2017 में, तो वो नाकाम हुए। इसके अलावा इमरान खान ने अपनी पूरी बदमाशी के बावजूद जितना कुछ हमारे साथ वो कर सकते थे वो किया, लेकिन उसके बावजूद इस नारे की गूंज कम नहीं हुई। तो ये तो इनकी खाम ख्याली है, ये जितना इसको दबाने की कोशिश करेंगे उतना बढ़ेगा इंशाल्लाह। अच्छा, ये क्या बात थी कि स्टेज पर नारा लगेगा लेकिन कारकुनों में जो आम आवाम बैठी है वो लोग नारा नहीं लगाएंगे? क्या हो सकता है? वो कौन लोग थे, क्या आपको पता है? क्या वो नाम आप कैमरे के सामने ले सकते हैं सर? नाम लिया ताहिर बुखारी, जी जी, डीजी औकाफ, ये सब उसकी नालायकी है। सही है। और ये जिनका ये टुकड़े खाने वाला है, पीटीआई वाले हो गए या नून लीग वाले हो गए, जितने भी तहरीक के मुखालिफ लोग हैं, ये उनका चमचगीर है। तो ये उनके इशारे और ईमा के ऊपर ये कह रहे हैं, और इसके अलावा कौन हो सकता है? अल्लामा साहब, हाफिज साद रिजवी साहब दाता दरबार आए, उन्होंने खिताब नहीं किया, ये एक बड़ा अहम सवाल था। क्या मुखालिफों ने करने नहीं दिया, या हाफिज साद रिजवी साहब ने खुद नहीं किया कि कारकुनों को इश्तिहाल ना आए, क्योंकि पहले ही वहां पे बड़ी बदनज़मी हो चुकी थी? देखें जी, अगर अमीर मोहतरमा खिताब करते तो किस में हिम्मत थी जो खिताब को रोकता? बिल्कुल ऐसा ही है। तो ना तो ये हुक्मरानों की औकात है और ना उनके चमचगीरों की कि वो उनको मना करते। लेकिन अमीर मोहतरम ने यही फरमाया था कि हमें सिर्फ हाजिरी देनी है दरबार शरीफ, और हाजिरी देके वहां से वापस आना है। बल्कि बाज लोगों ने जिस वक्त आके ये तासुब देने की कोशिश की कि शायद इसलिए हम उस टाइम पे जा रहे हैं कि वहां पे कुछ एक खास सबका एक मकबूल तरीन और दौरे हाजिर में एक गुमनाम तरीन जो, या जिसे कहें कि मुस्तरद तरीन जमात है, उसका किसी एक फर्द में आना है, तो शायद उसके साथ तकाबुल का कोई मामला है। तो हजरत ने ये कहा कि भाई हम यहाँ से मगरिब पढ़ के चले जाएंगे। तो हमारा उनके साथ हमारा यूं समझ लें कि मुआवजा बनता नहीं है कि आप मुआवजा किसी ऐसे बंदे से करें जो आपके टक्कर का हो, तो फिर तो समझ में आती है। तो हमारा मुआवजा बनता नहीं है। जब वो एक अमलन सियासत से भी बाहर निकल चुके हैं, अहले सुन्नत व जमात के जो खास तौर पे जिस खास मौकिफ पे नामूस रिसालत का मौकिफ हो गया, गाजी मलिक मुमताज हुसैन कादरी का मौकिफ हो गया, इन तमाम चीजों से जिस वक्त से वो बाहर निकले हैं, तो उनका रास्ता ही अलग है, हमारा रास्ता अलग है। तो हम उनके साथ जाके किस लिहाज से मुआवजा करें या क्या मामला करें? तो इसलिए मगरिब यहाँ पे मस्जिद रहमत लिल आलमीन अदा करके मगरिब की नमाज इस मस्जिद में बाबा जी के मजार शरीफ से फिर निकले हैं। उस वक्त तो वो तमाम बयानात वगैरह वो तमाम वक्त भी गुजर गया, हमें वो इल्म ही नहीं है कि वहां पे क्या हुआ, क्या मामलात हुए। ये तो सिर्फ उनकी जो है यूं समझ लें कि क्या कहते हैं उसको कि किसानी बिल्ली खबर मचे, तो बस। और तो जब उनको कुछ मिला नहीं है तो घर बैठे हुए इल्जाम तराशियां शुरू कर दी। मगर ना अमीर मोहतरम चाहते अगर बयान करना, स्टेज भी मौजूद था तो हो सकता था, वहां पे हजारों लाखों लोग जो सुनने वाले थे वो भी मौजूद थे। अच्छा लामा साहब, ट्विटर पर तहरीक लब्बैक के खिलाफ ट्रेंड चलाया जा रहा है कि सारी बदनज़मी तहरीक लब्बैक के कारकुनों ने की। लोगों का यह भी कहना है कि तहरीक लब्बैक के लोग बड़े आशिकाने रसूल बनते हैं, लेकिन उन्होंने दाता दरबार और मस्जिद का तकद्दुस पामाल किया। इस पर आप क्या कहेंगे? जी, अल्हम्दुलिल्लाह हम आशिक रसूल हैं और हम मुहाफिज नामूस रिसालत हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी तहरीक ये स्लोगन है और इस पर हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं।
رہی بات یہ کہ جو کچھ وہاں پہ ہمارے اوپر جو الزام لگا رہے ہیں تو یہ اچھی طرح انہیں پتا ہے کہ یہ معراج القرآن اور اس کے ساتھ جس ایک طبقے کو مسئلہ ہے یہ ان کی آپس کی محاذر ہے جس کا ہمارے ساتھ جوڑنا ایک بلا وجہ کی یا جسے کہیں بے پر کی اڑانے والی بات ہے. تو یہ اس کا تو ہمارے ساتھ بنتا ہی نہیں ہے معاملہ. باقی رہی بات بد نظمی پھیلانا جسے کہا جائے کہ جو کچھ وہاں پہ سنا ہے کہ اس سے زیادہ بھی اگر کوئی باتیں ہوئی ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ ہر وہ عمل جو مسجد کے تقدس کے خلاف ہے جیسے جوتے اچھالنا یا گالم گلوچ تو ان کو قرار واقعی سزا دینی چاہیے. ہم کہتے ہیں کہ میدان میں آئے جو ہے جماعت کا کوئی بھی ذمہ دار کسی بھی جماعت کا ہم کہتے ہیں بلا تفریق اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. اچھا علامہ صاحب کیا مسجد کے اندر جوتا مارنا کسی عالم دین کو یہ ٹھیک عمل ہے؟ پچھلے سال عرفان مشدی مفتی حنیف قریشی اس سال طاہر القادری کا بیٹا, تو اس پر آپ کیا کہیں گے؟ کیا لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے کہ مسجد کا تقدس پامال ہو رہا ہے, مسجد نبوی کا تقدس پامال ہو رہا ہے, اب بات مسجدوں کے اندر تک آ چکی ہے, اس حوالے سے لوگوں کو کیا میسج دیں گے؟ میں نے آپ کو پہلے ہی اس کا جواب دے چکا ہوں کہ یہ فعل مسجد نبوی میں ہو یا دات دربار کی مسجد کے اندر تو ہم اس فعل کی مذمت کرتے ہیں. تو اس کی روک تھام کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ روک تھام کے لیے تو ظاہر ہے کہ جن لوگوں نے کروڑوں اربوں روپے کے فنڈ کھاتے ہیں جو اور اسی نظم و ضبط کو قائم رکھنے کے لیے یہ تو ان کی ذمہ داری ہے کہ اس کو نظم و ضبط کو قائم رکھیں. بالکل ایسا ہی ہے. تو وہ کروڑوں روپے کے فنڈ کھاتے ہوئے انہیں کوئی شرم نہیں آتی اور جس وقت آتی ہے نظم و ضبط قائم کرنے کی بات تو پھر وہ ملبہ کبھی آپ پہ ڈال دیا کبھی مجھ پہ ڈال دیا. تو یہ تو کوئی طریقہ کار نہیں. بالکل صحیح. اچھا داتا صاحب کا عرس ہر سال ہوتا ہے لیکن یہ 2-4 سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ بد نظمی ہو رہی ہے, تو پھر انتظامیہ کیا انتظامات کرتی ہے, کیا پلان کرتی ہے؟ اتنی بڑی جماعت کا لیڈر وہاں پہ حاضری دینے کے لیے آ رہا ہے اور سارے معاملات ہو رہے ہیں, بڑے علماء وہاں پہ آ رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی ہر سال کی طرح اس سال بھی یہ بد نظمی ہوئی ہے. تو پھر وہ انتظامیہ کن لوگوں کے ہاتھ میں ہے, کن لوگوں کے کنٹرول میں ہے, اور پھر حکومت پاکستان یا محکمہ اوقاف جو ادارے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں کہ اس طرح کی بد نظمی ہو جاتی ہے؟ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا اس حوالے سے کہ جب تک طاہر رضا بخاری جیسے ٹاؤٹ یہاں پہ بیٹھے ہیں جن کو کوئی بھی کام نہیں آتا اور اعتدال کی راہوں سے ہٹے ہوئے لوگ ہیں تب تک تو یہ ساری چیزیں ہوتی رہیں گی. اور یہاں پہ جس وقت کوئی ذمہ دار آدمی آ گیا جو علماء اور علم اور دین کی اہمیت کو سمجھنے والا ہوگا تو اسی وقت یہ مسائل حل ہو جائیں. کیا آپ کے لوگ, آپ کی ٹیم کے لوگ وہاں پہ جا کے ان لوگوں کے ساتھ انتظامات مکمل نہیں کروا سکتے کہ آپ کے ٹیم کے لیڈر امیر محترم جو ہے طریق لبیک پاکستان کے حافظ سعد رضوی صاحب آ رہے ہیں تو پھر ان کے لیے کوئی پروٹوکول فراہم کیا جائے, اور پھر آپ کے کارکن بھی وہاں پہ موجود ہیں, مکس لوگ وہاں پہ موجود ہیں, ہر مسلک کے لوگ وہاں پہ آ رہے ہیں, تو پھر اس حوالے سے آپ لوگ کیا کر رہے ہیں کہ اب اگلے سال اللہ نہ کرے اس طرح کا واقعہ رونما ہو؟ پہلے اس آخری تقریب سے 1-2 روز قبل بھی ڈی جی اوقاف کے ساتھ اور داتا دربار کے خطیب کے ساتھ اور اس کے علاوہ جو اپنا وزیر انتظامیہ ہے ان کے ساتھ مذاکرات ہوئے ہیں بیٹھ کے, اور بلکہ اس نے یہ سارا ملبہ ہمارے اوپر یعنی جماعتوں کے اوپر ڈالنے کی کوشش کی کہ جی آپ دونوں بیٹھ جائیں. تو اس میں ہمارے ساتھیوں نے بھی کہا کہ ہمارا تو ان کے ساتھ کوئی موازنہ ہی نہیں ہے, ہم نے تو حاضری دینے کے لیے آنا ہے, اور انہوں نے بھی کہا کہ بھائی ایسا کوئی معاملہ نہیں, ہم تو بس حاضری دینے کے لیے آنا ہے. تو اس کے بعد تو اور وہاں پہ جو بات ہوئی کہ آپ یہ متنازع بینر ہٹائیں کہ یہ نعرہ نہیں لگایا جا سکتا, یہ نہیں ہو سکتا, وہ نہیں ہو سکتا, یہ وہ چیزیں کہ جو لوگوں کو اشتعال دلانے والی ہیں یہ آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ اس کو ہٹائیں. لیکن اس وقت بھی ڈی جی اوقاف جو ہے نا اس کی فرعونیت کی وجہ سے ہی سارے معاملات ہوئے کہ اس کو کسی کی بات سمجھ نہیں آئی. تو میں تو یہ کہوں گا کہ اس کو فی الفور عہدے سے ہٹانا چاہیے اور ایسی سزا دینی چاہیے کہ آنے والا جو ہے کوئی اور بھی اس کرسی پہ بیٹھتے ہوئے کوئی ایسی شرارت کرنے کا سوچے بھی.